ईरान के खिलाफ जंग में ट्रंप तन्हा, इत्तेहादियों का साफ इनकार। बरतानिया के बाद नेटो और दीगर दोस्तों ने भी आबनाए हॉर्मस खोलने के लिए फौरी बहरी जहाज भेजने से इनकार कर दिया। बरतानवी वज़ीर आज़म केयर स्टारमर ने भी अमरीकी सदर को ना कर दी। केयर स्टारमर ने कहा, आबनाए हॉर्मस को खोलना आसान नहीं, हमें बड़ी जंग में ना धकेला जाए, ईरान के खिलाफ जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे। जापानी वज़ीर आज़म ने कहा, टोक्यो आबनाए हॉर्मस में ऑयल टैंकर्स की हिफाजत के लिए बहरी जहाज भेजने का इरादा नहीं रखता। जर्मनी, यूनान और ऑस्ट्रेलिया ने भी सदर ट्रंप को लाल झंडी दिखा दी। जनूबी कोरिया और यूरोपीय यूनियन आज फैसला सुनाएंगे। आबनाए हुर्मुज़ दुश्मनों के लिए बंद रहेगी, ईरान का दो टोक पैगाम। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची कहते हैं, अमरीका के साथ किसी सतह पर पैगामात का तबादला नहीं हुआ, जंग बंदी के लिए किसी से बात नहीं की, अमरीका के साथ बातचीत का तजुर्बा अच्छा नहीं रहा। सिक्योरिटी चीफ अली लारिजानी ने कहा, ईरान पर हमला हुआ तो मुस्लिम ममालिक ने साथ नहीं दिया, जिस पर अफसोस है। बाज़ ममालिक ने हमें ही दुश्मन करार दिया। ईरान से ये तवक्को नहीं की जा सकती वो हाथ बांधे खामोश खड़ा रहे। ईरान अमरीका और इसराइल के सामने डट कर खड़ा है। ईरान हमसाया ममालिक पर गलबा नहीं चाहता। जजीरा खार्क पर हमला आलमी तवानाई मार्केट की बुनियादें हिला देगा। ईरानी नेवल चीफ का इंतबाह, कहा, खार्क पर हमले से तवानाई कीमत और तरसील पर गैर मामूली असरात होंगे। आबनाए हॉर्मस की बंदिश, पाकिस्तान का ईरान से राब्ता। पाकिस्तान ने अपने बहरी जहाज़ों को आबनाए हॉर्मस से गुजारने का मामला ईरान के साथ उठा दिया। आला हुकाम की ईरान के साथ मामले पर बातचीत की तस्दीक। कहते हैं, आबनाए हॉर्मस से तेल के जहाज गुजारने की इजाज़त के लिए ईरान से बात कर रहे हैं। आबनाए हॉर्मस से इजाज़त मिल जाए तो हमारे 2 जहाज निकल जाएंगे। भारत को इजाज़त मिली तो उन्होंने LNG के कार्गोज गुजारे। आबनाए हॉर्मस से 4 दिन में हमारे तेल के जहाज पहुंच रहे थे। बहिरा अहमर से हमें तेल मंगवाने पर 12 दिन लग रहे हैं। अमेरिका और इसराइल की ईरान में 17 रोज से सुबह शाम बमबारी। तेहरान, हमदान, शहराज, मरकजी और इस्फहान निशाना। 15 अफराद शहीद। सुबह मरकजी में 5 अफराद जान से गए। हमले में अराक शहर के करीबी रिहायशी इलाके को भी निशाना बनाया गया। 4 अफराद शहीद। महल्लात शहर की रिहायशी इमारत पर भी हमला, 1 ईरानी शहीद। अमेरिका और इसराइल का खमीन में स्कूल पर भी हमला, दर्स का तबाह कर दी, कई घरों को नुकसान पहुंचा। खलाई प्रोग्राम के मरकज को भी नुकसान पहुंचाने का इसराइली दावा। तेहरान में बिजली के महकमे की इमारत को निशाना बनाया गया। इसराइली फौज ने मेहराबाद एयरपोर्ट पर हमले में शहीद आयतुल्लाह खामनाई के ज़रिए इस्तेमाल तैयारा तबाह करने का दावा कर दिया। लेबनान पर भी इसराइल के हमले। इसराइली फौज का जनूबी लेबनान में ज़मीनी ऑपरेशन। हिजबुल्लाह से झड़पें। मुज़ाहिमती तंजीम का करियात शमूना में रॉकेट और ड्रोन से हमला। लेबनानी वजारत सेहत के मुताबिक 2 मार्च से जारी हमलों में शहादतों की तादाद 886 हो गई। शोहदा में 66 खवातीन, 107 बच्चे और 32 तिब्बी अमले के अफराद शामिल। ईरानी मिसाइलों ने इसराइल में तबाही मचा दी। मुतअद्दिद मकामात पर आग भड़क उठी। तल अबीब में कई इमारतें और गाड़ियां तबाह, दर्जनों अफराद जख्मी। बैत शमीश पर भी मिसाइल दागे गए। इसराइल में हलाक फौजियों और शहरियों की तादाद 15 हो गई। जंग के आगाज से अब तक 3350 फौजी और शहरी जख्मी होने की तस्दीक। हलाकतों के मामले पर इसराइली हुकाम खामोश। जंग में हलाक अमरीकी फौजियों की तादाद 13 हो चुकी। तकरीबन 200 अमरीकी फौजी जख्मी हुए। मशरिक़ वस्ता में अमरीकी तंसीबात भी ईरान के निशाने पर। मुत्तहिदा अरब अमारात में शाह ऑयल फील्ड पर ड्रोन हमले के बाद आग भड़क उठी। दुबई मीडिया ऑफिस के मुताबिक ऑयल फील्ड में लगी आग पर काबू पा लिया गया। हमले में किसी जानी नुकसान की इतला नहीं मिली। अबूधाबी में गाड़ी पर मिसाइल गिरने से एक फलस्तीनी जाँ बहक हुआ। इराकी दारुल हुकूमत बगदाद में एक बार फिर धमाके, सायरन बज उठे। कतर की अल-अदीद एयरबेस पर भी मिसाइल दागे गए। कतर का ईरान से फौरी हमले रोकने का मुतालबा। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियां का कहना है कि जंग ईरान ने शुरू नहीं की, दिफा करना जायज हक है। दुश्मन हमसाया ममालिक के साथ ताल्लुकात खराब करना चाहता है। अमरीकी अड्डों को इस्तेमाल करना बंद किया जाना चाहिए। सऊदी अरब और UAE ने ईरानी हमलों को अरब खुद मुख्तारी और बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी करार दे दिया।
اماراتی صدر محمد بن زائد ال نہیان اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، خطے کی موجودہ صورتحال پر گفتگو، دونوں رہنماؤں کا خطے میں فوجی کشیدگی فوری طور پر روکنے کا مطالبہ، مسائل کے حل کے لیے سنجیدہ مکالمے اور سفارتی ذرائع کو ترجیح دینے پر زور۔ نیتن یاہو زندہ یا مردہ، سوشل میڈیا پر گرما گرم بحث۔ خود کو زندہ ثابت کرنے کے لیے نیتن یاہو نے ویڈیوز کا سہارا لے لیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے ایک کے بعد ایک ویڈیو جاری کی۔ سوشل میڈیا صارفین نے تمام ویڈیوز کا پوسٹ مارٹم کر دیا، ویڈیوز کے اصلی ہونے پر بھی سوالات اٹھا دیے۔ سوشل میڈیا صارفین نے مصنوعی ذہانت سے بنائی گئی ویڈیوز قرار دے دیا۔ سوشل میڈیا پر اسرائیلی وزیر اعظم کی ایرانی حملوں میں ہلاکت کی خبریں سامنے آئیں، اس کے بعد نیتن یاہو کی متعدد ویڈیوز جاری کی گئیں۔ نیتن یاہو کی نئی ویڈیو 96% اے آئی سے بنائی گئی۔ نیتن یاہو پریس کانفرنس کریں گے تو پھر لوگوں کو یقین آئے گا۔ سینئر سیاستدان مشاہد حسین سید کی پروگرام نقطہ نظر میں گفتگو، کہا اسرائیلی وزیر اعظم کا جہاز جرمنی میں دیکھا گیا، کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ نیتن یاہو زخمی ہوا اور اسے علاج کے لیے جرمنی لایا گیا۔ اسرائیل اور امریکہ پھنس گئے ہیں، یہ جنگ نہیں جیت رہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو مایوسی کا شکار ہیں، دونوں کو پسپائی ہو رہی ہے، یہ ٹیکٹیکل نیوکلیئر بام کا استعمال کر سکتے ہیں۔ آپریشن غضب للحق، پاک افواج کے افغانستان میں کامیاب فضائی حملے۔ پاک فوج نے 16 مارچ کی شب کابل اور ننگرہار میں افغان طالبان فوجی تنصیبات کو کامیابی سے نشانہ بنایا۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق ان حملوں میں پاک افواج نے کابل میں 2 مقامات پر ٹیکنیکل سپورٹ انفراسٹرکچر اور ایمونیشن سٹوریج کو مؤثر انداز میں تباہ کیا۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ فضائی حملے کے بعد سیکنڈری ڈیٹونیشن کی وجہ سے بلند ہوتے شعلے اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ یہ بارود کا بہت بڑا ذخیرہ تھا۔ افغان طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کا ڈریگ ہسپتال کو نشانہ بنانے کا بیان مذائقہ خیز ہے۔ ننگرہار میں کارروائی کرتے ہوئے پاک افواج نے 4 مقامات پر افغان طالبان کی ملٹری تنصیبات کو بھی کامیابی سے نشانہ بنایا۔ ننگرہار میں فضائی کارروائیوں کے دوران ٹیکنیکل انفراسٹرکچر اور ایمونیشن کو بھی تباہ کیا گیا۔ آپریشن غضب للحق کے تحت کارروائیاں اہداف کے حصول تک جاری رہیں گی۔ پاک فضائیہ کے کابل اور ننگرہار میں کامیاب فضائی حملے پر خیبر پختونخوا کے عوام کا پاک افواج کو خراج تحسین۔ وزارت اطلاعات و نشریات نے طالبان ترجمان کا بیان گمراہ کن قرار دے دیا۔ وزارت اطلاعات کے مطابق پاکستان نے کابل اور ننگرہار میں دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا۔ کارروائی میں افغان طالبان اور فتنہ الخوارج کے اسلحہ اور تکنیکی سامان کے ذخائر کو ٹارگٹ کیا گیا۔ حملہ نہایت درستگی کے ساتھ کیا گیا تاکہ کسی شہری کو نقصان نہ پہنچے۔ منشیات کے عادی افراد کی بحالی کے مرکز کو نشانہ بنانے کا بیان بھی مسترد، کہا یہ دعویٰ حقائق کو مسخ کرنے اور سرحد پار دہشت گردی کی حمایت کو چھپانے کی کوشش ہے۔ پاکستان عالمی سطح پر کشیدگی کے باعث کسی بھی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت اہم اجلاس، ملکی معیشت اور عوام کو ریلیف دینے کے لیے اقدامات کا جائزہ۔ وزیر اعظم نے کہا معاشی استحکام اور عوام کے لیے ریلیف حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ عوام کو ریلیف دینے کے لیے مزید اقدامات پر مشاورت جاری ہے۔ حکومت کے بروقت فیصلوں کی بدولت ملک میں پیٹرولیم مصنوعات کی مناسب مقدار موجود ہے۔ معاشی استحکام کے لیے بروقت بنائی گئی کمیٹی کے فیصلوں کی بدولت عوام کے لیے تیل کی مسلسل فراہمی ممکن ہوئی۔ قومی سطح پر کفایت شعاری اور بچت کے لیے اقدامات کا نفاذ ہو چکا اور مزید اس پر کام جاری ہے۔ اقدامات طویل مدتی معاشی استحکام کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے لیے جا رہے ہیں۔ حکومت کا کفایت شعاری پالیسی سے بچنے والے 23 ارب روپے بطور سبسڈی دینے کا فیصلہ۔ سبسڈی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت مستحق افراد کو دینے پر غور۔ سبسڈی 3 ویلر وہیکلز، موٹر سائیکل اور رکشہ والوں کو دی جائے گی۔ مشرق وسطی میں کشیدگی، پاکستان میں فلائٹ آپریشن تاحال مکمل بحال نہ ہو سکا۔ ملک کے مختلف ہوائی اڈوں سے مزید 50 سے زائد پروازیں منسوخ۔
कराची, इस्लामाबाद, लाहौर से मशरिक़ वस्ता के लिए दर्जनों परवाजें उड़ान न भर सकीं। 17 रोज के दौरान मशरिक़ वस्ता की मनसूख परवाजों की तादाद 1650 से ज़ायद हो गई।